बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं और ये हुकूमत चंद दिनों की मेहमान है। बड़ी अहम कुछ तफसीलात हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। एक बड़ी अहम मुलाकात ऐवान सदर में हुई है और ये जितने भी चीज़ें हैं जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, ये तमाम जो इस वक्त इशारे हैं, ये हुकूमत के घर जाने की तरफ ये इशारे हैं। इसके ऊपर बात करते हैं कि किस तरह अब हुकूमत घर जा रही है और किस तरह अब इसके दिन गिने जा चुके हैं। और हुकूमती अहम ओहदेदार यानी कि हुकूमत का अहम नुमाइंदे ने आज इकरार कर लिया कि जनाब जो है वो इमरान खान की डील होगी और इमरान खान आ रहा है। ये मैं आपको ख़बर दे रहा हूँ। तमाम चीज़ें जो है कड़ी के साथ कड़ी जोड़ के जो मैं आपको बताता हूँ और फिर उस अहम नुमाइंदे का बयान भी आपके सामने रखते हैं हुकूमत के, जिसने ये इकरार कर लिया कि जनाब इस वक्त हलचल है। और दूसरी जानिब आपको पता है कि जो जस्टिस याहिया अफरीदी की तैनाती है उसको लेकर के ऑलरेडी जो है वो परेशानी है। इस वक्त टेंशन का शिकार है गवर्नमेंट। वो कैसे? क्योंकि इनके माइंड में था कि हम जस्टिस याहिया अफरीदी को लगाने की कोशिश करेंगे तो वो इनकार कर देंगे। और आपको याद होगा कि इस हवाले से कुछ खबरें चली भी थी कि जनाब जस्टिस याहिया अफरीदी जो है वो चीफ जस्टिस नहीं बनेंगे। तो गवर्नमेंट का ख्याल था कि जनाब जस्टिस याहिया अफरीदी बनने से इनकार कर देंगे तो हम अपना जो जज है जस्टिस अमीनुद्दीन, जो कि आपको पता है कि हुकूमत के ख़ास या कादी फजीसा के ख़ास थे, उसको ले आएंगे। लेकिन क्या हुआ, ना तो जस्टिस याहिया अफरीदी ने चीफ जस्टिस बनने से इनकार किया, ना ही चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के बनने के ऊपर जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने जो है वो इस्तीफ़ा दिया। तो वो तमाम चीज़ें जो हैं वो गवर्नमेंट के गले में पड़ गई। अब इस सब को लेके जो है वो एक बड़ी अहम मुलाकात हुई। अब जो मैंने आपको बताया ना कि तमाम जो इशारे हैं उसकी तरफ आते हैं कि किस तरह अब ये गवर्नमेंट घर जाने लगी है। अब जो नजम सेठी साहब हैं उन्होंने जनाब एक तो राना सनाउल्लाह ने कहा कि इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल जो है वो नहीं हो रहा। इसके ऊपर नजम सेठी कहते हैं कि बुशरा बीबी और बहनों को भी आज़ाद कर दिया गया, खान साहब की मुलाकातें शुरू हो गई हैं। ऐसा लग रहा है कि खान साहब की मिन्नत समाजत हो रही है और कहा जा रहा है कि अब गुस्सा जाने दो और उनको मनाने की कोशिश हो रही है। एक जानिब नजम सेठी साहब ये बात कर रहे हैं और आपको पता है कि नजम सेठी साहब के पास अंदर की खबर होती है। ये पहला इशारा है जो हुकूमत के घर जाने की तरफ है कि इस वक्त पक रहा है कुछ ना कुछ। जो कहने के शाहर क्या कहेंगे उसको, शाहर दस्तूर के ऊपर इस वक्त कुछ ना कुछ पक रहा है, जिसकी तरफ दूसरी जानिब आते हैं। इस सारी सूरत हाल को लेकर के एक अहम मुलाकात हुई है। उस अहम मुलाकात के अंदर और टेंशन जो है वो पैदा हुई है। किस तरह अब ये खबर दी है असद तूर ने, डेफिनेटली उनकी खबर है, उनको क्रेडिट देना चाहिए। अब उन्होंने कहा कि ऐवान सदर के अंदर जो है वो रात गए। आपको पता है कि जो आसिफ अली जरदारी साहब, उनका एक बड़ा अहम रोल है। किंग कहा जाता है उनको, चले नया नाम दे देते हैं, किंग कहा जाता है सियासत का, उनको जोड़ तोड़ का किंग कहा जाता है। तो वो जनाब रात उनके जो ऐवान सदर है वहाँ पे जरदारी साहब थे, वज़ीर आज़म थे, आर्मी चीफ थे और जस्टिस याहिया अफरीदी थे। ये चारों की मुलाकात हुई और 1 घंटा ये तवील जो मुलाकात है वो रही है। और उस मुलाकात के दौरान नाज़िर काम जो जस्टिस जितनी भी मुलाकात यानी कि उसमें जितनी भी गुफ्तगू रही है वो तमाम की तमाम गुफ्तगू जो है वो हुकूमत के ख़िलाफ़ रही है। यानी कि उसमें जस्टिस याहिया अफरीदी ने साफ इनकार कर दिया हुकूमत के मुताबिक चलने के हवाले से। आर्मी चीफ साहब थे तो इस्टेब्लिशमेंट की भी बात कर लेते हैं। तो इस सब के अंदर जितनी भी बातें हैं और वो मौजूदा निज़ाम के ख़िलाफ़ थी। और उसके बाद जो है वो आपको पता है कि अब 27वीं तरमीम के ऊपर गौर किया जा रहा है। ये दूसरा इशारा है गवर्नमेंट के घर जाने की तरफ। अब आते हैं, मैं आपको एक और ख़बर दूँ। मियाँ दाऊद साहब एडवोकेट हैं, साबिका जर्नलिस्ट हैं, कभी ये साफ़ी भी हुआ करते थे। अब आपको पता है कि ये किसके टाउट हैं, ये मियाँ दाऊद, इसमें कोई शक नहीं है। अब वो अब से कुछ देर पहले ट्वीट कर रहे हैं। वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि ऑल इज़ नॉट वेल फॉर गवर्नमेंट, PMLN, PPP एंड अदर्स। अब वो जो उनके ख़ास कारिंदे हैं जो कि आपको पता है कि उनके ख़िलाफ़ नहीं बोलते, वो ये बात कर रहे हैं और उसके बाद तो एंड कर देते हैं ना। यानी कि जो हुकूमत के अपने नुमाइंदे हैं जो ख्वाजा आसिफ हैं, अब ख्वाजा आसिफ ने इशारों किनारों में ये बात कर दी है कि जनाब कुछ ना कुछ पक रहा है और वो उसको चाहे डील की तरफ जोड़ रहे हैं। डेफिनेटली उसको डील तो नहीं कहा जाएगा, एक लंबा अरसा जेल में गुजारा है बुशरा बीबी ने और उन्होंने कहा कि भाई ये तमाम चीज़ें। अब ये जो बहुत ही मोहतात अंदाज में ख्वाजा आसिफ ने बातें की हैं,
اس سے اب آپ کو پتہ ہے کہ خواجہ آصف وزیر دفاع ہیں، اور خواجہ آصف کن کے قریبی ہیں یا کن حلقوں کے قریبی ہیں، اور وہ کہاں سے ان کے پاس بات پہنچی ہے، تو انہوں نے اشاروں کے نام میں یہ بات کی ہے. تو اس کے بعد تو کوئی گنجائش بچتی ہی نہیں ہے کہ جناب اس وقت حکومت کے حوالے سے خطرے کی گھنٹیاں بجی ہوئی ہیں اور عمران خان واپس آ رہا ہے. یہ آپ ذرا خواجہ آصف کا یہ بیان سنیں، یہاں سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جتنی میں نے یہ آپ کو 4-5 چیزیں جوڑ کے بتائی ہیں، اور خواجہ آصف کا جو بیان ہے پھر اس کے اوپر جو مہر لگا دیتا ہے. یہ ذرا آپ بیان سنیں. کس طرف یہ اشارے مل رہے ہیں؟ کوئی تو انڈر ہینڈ کوئی واردات تو نہیں ہو رہی کوئی؟ ناظرین، آپ نے خواجہ آصف کا یہ بیان سنا، اور یہاں سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ اس وقت چل کیا رہا ہے. یعنی کہ جتنی بھی وہ تدبیریں تھیں یا حکمت عملی تھی گورنمنٹ کی، اسٹیبلشمنٹ کی، وہ تمام کے تمام ان کے اپنے گلے میں پڑ گئی. اور دوسری ایک بات میں آپ کو کہوں گا، شاید دھیان نہیں جا رہا ہے تحریک انصاف والوں کا، اور تحریک انصاف والوں کو اس کے اوپر کام کرنا چاہیے. نو ڈاؤٹ کہ جو قاضی فیصل نے فیصلہ دیا ہے 63A والا، جس کے ذریعے ووٹ کاؤنٹ کیا جا سکتا ہے، تو تحریک انصاف والوں کے لیے اب یہ ایک بہت بڑا راستہ کھل گیا ہے. یہ بھی بندے خرید کر کے اب اپنی گورنمنٹ بنا سکتے ہیں. ترجمان تو ناظرین، اب یہ جو جتنی بھی چیزیں ہیں یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اب ایک اور خبر لے لیں، اور وہ یہ ہے کہ جناب جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے خبر ہے، جسٹس ارباب محمد طاہر کی عدالت سے، انہوں نے عمران خان سے اڈیالہ جیل میں فراہم کردہ سہولیات واپس لینے کے خلاف نورین نیازی کی درخواست میں وزارت داخلہ، وزارت قانون، ہوم ڈپارٹمنٹ پنجاب، آئی جی جیل خانہ جات اور سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو نوٹس جاری کرتے ہوئے تمام فریقین سے مجاز افسران کو 31 اکتوبر تک ریکارڈ سمیت عدالت میں طلب کر لیا ہے. تو یہ آج کی اہم جو خبر ہے وہ ہے. تو یہ ناظرین اب تک کی جو اہم اپڈیٹس ہیں، جو اس وقت چیزیں چل رہی ہیں، اور جو میں نے آپ کے سامنے تفصیلات رکھی کہ اس وقت جو ہے وہ ہلچل ہے. اس وقت پھر ایک جو چیزیں ہیں وہ مستحکم نہیں ہیں، بھاگ دوڑ چل رہی ہے. آپ نے دیکھا کہ پہلے بلاول بھٹو زرداری نے ملاقاتیں کی، پھر رات جو ایوان صدر میں ایک ملاقات ہوئی ہے. اس ملاقات کو ہلکا نہ لیا جائے، اور اس ملاقات سے جو ایوان صدر میں ملاقات ہوئی ہے، یہاں سے آپ پریشانی کا اندازہ لگا سکتے ہیں. یہاں سے آپ جو ٹینشن، کس قدر ٹینشن کا شکار ہیں حکومتی حلقے یا اسٹیبلشمنٹ، کیونکہ آرمی چیف بھی وہاں پہ موجود تھے. تو آپ یہاں سے چیزوں کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت جو کہہ لیں کہ کس طرف جو ہے وہ چیزیں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، کس سمت میں، کس ڈائریکشن میں جو ہیں وہ چیزیں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. میں بات کر رہا تھا 63A والے معاملے کی، اس کے بعد اجازت چاہوں گا. 63A والے معاملے کے اوپر آپ کو پتا ہے کہ اس وقت ایک راستہ بن چکا ہے، تو اس کے اوپر جو ہے وہ اب تحریک انصاف والے کام کر سکتے ہیں. اس کا فائدہ اٹھا کر کے بندے توڑ کر کے اپنی گورنمنٹ بنا سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی اگر یہ آئینی ترمیم کروا رہے ہیں تو اس کا اب عدالت کی جانب سے اس کو جائز قرار دے دیا گیا ہے. تو اس کے اوپر کام کر کے ایک تو اب یہ چیزیں چل رہی ہیں، سپورٹ بھی لی جا سکتی ہے، اور گورنمنٹ بنانا بڑا آسان ہے وفاق کے اندر. تو میرا خیال ہے تحریک انصاف کو اس کی طرف دھیان دینا چاہیے اور اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے. بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.